जी नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरानी हमलों के नतीजे में ख़ासतौर पर पिछले दिनों में इसराइल को बहुत सख्त नुकसान पहुंचा है। बैलिस्टिक मिसाइलों ने बहुत सी इमारतें तबाह की। ट्रंप नेटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रोटे के हमरा नीदरलैंड में नेटो सरबराही इजलास के दूसरे रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। साफ़ी ने उनसे पूछा कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा कि इस बयान पर आपका क्या रद्द अमल है कि वो अब भी जोहरी मवाद की जो है इनरिचमेंट करना चाहते हैं। तो ट्रंप ने कहा मुझे नहीं मालूम, उन्होंने वाकई ऐसा कहा है, लेकिन इस वक्त किसी चीज़ की अफसुदगी नहीं करना चाहते। वो खुद को संभालना चाहते हैं और हम उन्हें ऐसा नहीं करने देंगे। ये सूरत इस वक्त चल रही है। मुझे ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब ने। ब्रिगेडियर साहब, आप को प्रोग्राम में खुशामदीद। और ये जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अभी बयान दिया है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? देखें, दिस इज़ द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ ये मिस्र मशरक़ वस्ती की लड़ाई में जी। कि इतना ज़्यादा नुकसान इज़राइल का हुआ है। सही। इज़राइल और अमेरिका ने मेरे ख्याल में बड़ी गलत असेसमेंट की थी ईरान के बारे में। सही। ईरान को ये पता था कि एक दिन आना है जब हमारे पर अमेरिका और इज़राइल ने अटैक करना है, ठीक है। और इसीलिए उन्होंने अपनी पूरी तैयारी की और इंडिजिनस तैयारी की। सही। उन्होंने बाहर की इमदाद पे ज़्यादा तहनास नहीं किया। जी। उन्होंने क्रूज़ मिसाइल, बैलिस्टिक जी। मिसाइल, हाइपरसोनिक मिसाइल, ड्रोन्स ये अपने मुल्क में तैयार की। इन्होंने नॉर्थ कोरिया ने उनको ज़रूर सपोर्ट किया, जी। मे भी कहीं रशिया ने भी किया होगा, सही। लेकिन उन्होंने बहुत ज़्यादा तादाद में बनाए और सही। यही उन्होंने सर्वाइवल रखा जी। कि एक ही इलाज ईरान इज़राइल का है। देखें, इज़राइल इज़ वेरी सेंसिटिव टू जी। ह्यूमन एंड स्ट्रक्चरल के डैमेज के ऊपर, सही। और दबा गया। और छोटा इज़राइल है, छोटा टारगेट है। मैं हमेशा ये कहता था कि इधर ईरान को चाहिए कि बजाय इसके कि वो पूरे मशरिक़ वस्ती में जी। उनके 19 एसेट जो अमेरिकन के वहाँ अटैक करे, कॉन्सनट्रेट इज़राइल की तबाही करके रखते हैं। इतना सही। मारेंगे इनके अवाम, इस जो कसाई टाइप नजर ये है नेतन्याहू, जी। इसके खिलाफ हो जाए। अब मैं बताऊं, जिस दिन ये भी खत्म हुई लड़ाई, आप देखें कि इसका हमेशा के लिए सियासत दफन हो जाएगी। जी, बिल्कुल जितना ठीक इनको कह रहे हैं नुकसान आप। हुआ, और वो अमेरिकन प्रेसिडेंट खुद कह के वाकई नुकसान बहुत हुआ है, सही। और इन्होंने खुद जाके रिक्वेस्ट किया अमेरिकन को कि हमारी सीज फायर करवा दें। सही। और ईरान का यही स्टांस था कि हम उस वक्त सीज फायर करेंगे जो अग्रेसर है जी। वो सीज फायर करे, जी। डी एस्केलेट करे, तभी तो देन वी आर सीज रेडी फायर टू। पायदार भी होता है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, सदर ट्रंप का मजीद कहना है कि हमने ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की, ये सब के लिए एक फतह है, और ईरान के लिए भी। उनके पास तेल है, ज़हीन लोग हैं, वो दोबारा उबर सकते हैं। तो ये आप ये व्यूज़ कैसे देखते हैं सदर ट्रंप के ईरान के बारे में? देखें, उनकी बातें पॉजिटिव हो रही हैं इसलिए कि उन्होंने रियलाइज़ ये कर लिया कि ईरान एक बहुत ही रेजिलियंट, बहुत नेशनलिस्ट और मुहब्बे वतन कौम है। इट इज़ सही। नॉट लाइक इराक या लिबिया या सीरिया की तरह, सही। जहाँ वो गए उन्होंने पूरे जाके ऑयल के ऊपर कब्जे कर लिए, सही। रिजीम चेंज कर ली। यहाँ ठीक है। उनको 2-3 यहाँ हज़ार ऐसा से, कुछ नहीं हो सका। और बिल्कुल ठीक उनकी है। पूरा प्लान था 40-50 साल से कि किसी तरीके से ईरान में रिजीम चेंज करें, नंबर एक। सही। नंबर 2, इनके ऑयल और गैस के ऊपर कब्जा करें, सही। इनकी मिसाइल टेक्नोलॉजी जो है उसको जी। ख़त्म करें और सही। न्यूक्लियर साइट्स को तबाह जी। करें। जी। जी। वो सिवाय न्यूक्लियर साइट्स के अलावा वो कुछ नहीं कर सके, सही। एंड दे रियलाइज कि हमारे बस की बात नहीं है, सही। और अगर करेंगे तो ये उस तरह की लड़ाई होगी जो 20 साल तक चलेगी, सही। और एंड रिजल्ट फिर भी ये हम अपनी टारगेट जी, अचीव नहीं बिल्कुल जाहिर करेंगे। बात है, हर जंग के बाद फिर टेबल पे आते हैं। डॉक्टर कैस असलम साहब, आप कैसे देखते हैं एक हफ्ते से ज़ायद जो मशरिक़ वस्ती में लड़ाई रही है, बड़ी घमसान की लड़ाई रही है, तो इसके बाद वो उसके माशी असरात कितने हुए हैं दुनिया के ऊपर, और ख़ास तौर पे मशरिक़ वस्ती के ऊपर? आपने देखा फ़्लाइटें बंद रहीं, तेल की तरसील बंद रही, तो ये कितने नेगेटिव इम्पेक्ट आया होगा दुनिया की इकॉनमी के ऊपर? देखें, एक बात तो है कि जब हम ह्यूमन कॉस्ट की बात करते हैं तो वो हमेशा से नेगेटिव रहा है। सही। और वो जो गज़ा के लोगों को कितनी बेदर्दी से इज़राइल ने मारा और मारी जा रहा है। जी। जी। कोई 60-70,000 लोग, औरतें, बच्चे सही। शहीद कर दिए हैं। तो जी। वो समझता था कि बाकी भी ऐसे ही हैं। जी। जी। और
ٹیکنیکلی ایسے ہی ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں کہ جو میزائل ایران مار رہا تھا اسرائیل پہ تو اس کو جارڈن پہلے گراتا تھا، جی بالکل، پھر وہ اسرائیل. تو دوسری بات جو آپ نے معاشی نقصان کی بات کی ہے، تو میرا یہ نظریہ ہے کہ جنگیں کیپٹلزم اور امریکہ دنیا میں شروع ہی اس وقت کرتا ہے جب اس کا اپنا معاشی بحران ہو رہا ہوتا ہے. صحیح. امریکہ تو اسلحہ بیچتا ہے، اب یہ اسلحہ استعمال ہوا ہے، ایران نے تو اپنا کیا ہے، جی بالکل، تو انڈیجنس اپنا اپروچ سے بنا اور اپنا بنائے گا، صحیح. اس میں امپلائمنٹ دے گا. صحیح. مگر اسرائیل نے تو امریکہ سے خریدنا ہے، صحیح. جس طرح یوکرین بھی قرضے پہ لے رہا ہے اسرائیل سے، تو وہ ان کی کمپنیاں چلیں گی. ٹھیک ہے. تو تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو بادشاہ بیٹھے ہیں اس علاقے میں، جی جی انہوں نے تو معاہدے کیے ہوئے ہیں کہ ہم نے جنگی جہاز بھی خریدنے ہیں، حالانکہ اسرائیل سے ان کو خطرہ نہیں ہے، ایران سے ان کو خطرہ ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے جنگی اکانومی چلے گی، مگر تیل کی اکانومی جو ہے، کیونکہ 20-22% تیل 25% یہاں سے جاتا ہے، تو یہ جنگ ختم ہوئی ہے جب ایران نے وہ آبنائے ہرمز کو بند کرنے کی دھمکی دی ہے. بالکل صحیح. تو مگر وہ 20-25% ہی ہے اوپیک کا تیل، باقی تو وینزویلا سے امریکہ خریدتا ہے، برنٹ سی آئل ہے، کئی ملک روس سے خریدتے ہیں اینڈ سچ فورتھ. تو قیمتیں بڑھیں گی، ہمارے جیسے ملکوں کو فرق پڑے گا کیونکہ ہم پہلے امپورٹر ہیں. جی بالکل، تیل کے نان آئل پروڈیوسنگ ملک ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. مہنگا جب ہوگا تو یہاں تیل مہنگا ہوگا اینڈ سچ فورتھ، تو اکانومی ہماری خراب ہونی ہے، ڈسٹرب ہونی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا برگیڈیئر حارث نواز صاحب، آج نیدرلینڈ میں صدر ٹرمپ نے مزید اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ میرا خیال ہے کہ ایران کے ساتھ کچھ نہ کچھ تعلق قائم ہو جائے گا. تو کیا یہ اس بات کی علامت ہے، اس طرف یہ پیش رفت ہے کہ دوبارہ ایران جو ہے وہ مذاکرات کی طرف واپس آئے گا، جو مذاکرات کا سلسلہ ٹوٹ گیا تھا وہ دوبارہ شروع ہوگا اور مشرق وسطیٰ کے اندر لائف جو ہے وہ نارمل ہو جائے گی؟ دیکھیں، ایران کو بالکل بات چیت تو کرنی چاہیے، لیکن بات چیت میں گارنٹی لینی چاہیے کہ آج کے بعد ایک تو جو ان کے انسپیکٹرز کی رپورٹ ہوگی اٹ ول بی آنرڈ. صحیح. اسرائیل ول نیور ایور اٹیک یہ ایران کے ٹارگٹس کے اوپر. صحیح. نمبر 3، ان کی سینکشنز فوراً ختم ہونی چاہیے. صحیح. کیونکہ when they are saying کہ انہوں نے ایران کی تمام نیوکلیئر سائٹس کو نیوٹرلائز کر دیا ہے، اس کا مطلب یہ کہ بھی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ دنیا ان کے اوپر سینکشن لگائے. سینکشن اٹھانے کے بعد ایران will re-emerge as a very strong military، مزید مضبوط ہوگا. صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ امپورٹنٹ یہ ہے کہ پاکستان نے جو کچھ اتنی اچھی پالیسیز رکھی ہے، جس سے ایران نے ریئلائزڈ کہ ان کو یہ پتہ چل گیا کہ کون ایران کا کرائسس میں دشمن تھا، جی بالکل، اور کس نے ایران کی کمر میں کرائسس میں چھرا گھونپا ہے. جی بالکل. دیٹ ہیز بین ایکسیلنٹ تھنگ بیکاز پاکستان، ایران، بنگلہ دیش، چائنا اور ہمارے ریجن کے تمام ممالک، نو وی آر آل ٹوگیدر اینڈ انڈین، یہ قصائی نریندر مودی ٹیررسٹ، یہ ٹوٹل دنیا میں اور ریجن میں آئسولیٹ ہو گئے. جس کا خواب تھا کہ میں یہاں کا ایک پولیس مین بنوں گا، میرے ہیجمونک ڈیزائنز ہیں، پاکستان بلاک ہے، پاکستان has re-emerged in this پورے ریجن میں کہ یہ ریجنل اسٹیبلائزر ہے. امریکن نے، دنیا نے ریئلائز کر لیا کہ پاکستان ایک بہت ہی رسپانسبل میچور نیوکلیئر ملک ہے with very strong professional battle hardened army، جو انہیں کر کے دکھا دی ہے. اس سے امریکن نے بھی ریئلائز کر لیا کہ یہ اب یہ بالکل انڈیا کے اوپر ہماری انویسٹمنٹ غلط ہے، نہ ان کی حکومت اس قابل ہے، نہ ان کی فوج انٹرینڈ ان پروفیشنل ہے. سو آپ نے دیکھا کہ یہ بڑا، ابھی ہمیں یہ چاہیے کہ میں ایران کو یقین اور دلا دیں کہ یہ جو ساتھ نے اور رو نے مل کے جال بچھا کے ان کے اپنے ایران سے یہ وہ پورا نیٹ ورک نکلا ہے. اب تو دنیا کو سمجھ جانا چاہیے کہ انڈیا ایک دہشت گرد ملک ہے. جی ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. برگیڈیئر صاحب، آپ سے بات چیت کا سلسلہ ابھی جاری ہے. ابھی ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں. ڈاکٹر قیس اسلم صاحب، یہ جو پابندیوں کی بات کی ہے برگیڈیئر حارث نواز صاحب نے کہ اب ایران سے پابندیاں اٹھا لینی چاہیے، کیونکہ پہلے بھی کافی عرصہ ایک بہت زمانہ گزر گیا ہے، ابھی اس کے اوپر آپ لوگوں نے حملے بھی کیے اور آپ کے مطابق ایٹمی جو اثاثے تھے ان کو تباہ بھی کر دیے، تو اب کوئی جواز رہ جاتا ہے ایران کے اوپر پابندیوں کا؟
دیکھیں میں تھوڑا سا اور مختلف پوائنٹ آف ویو میں رکھتا ہوں. جی وہ یہ ہے کہ پہلی بات کہ آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ پریزیڈنٹ آف امریکہ کی ٹون جی وہ یہ نہیں ہے کہ طاقتور ملک والی ٹون ہے. صحیح فرق آیا ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل اس کو دیکھنا پڑے آپ گا. ٹھیک کہہ رہے ہیں, بالکل. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ امریکن حملوں سے کچھ دن پہلے اسی علاقے میں ایک زلزلہ آیا تھا 5.2 جی ریکٹر کا, صحیح, جس کے اوپر ایک خاص خدشہ یہ ہے کہ شاید ایران نے اپنا نیوکلیئر بلاسٹ ٹیسٹ کیا کیا ہے. سو ایک تو یہ ابھی تک ویریفائی نہیں ہوا کہ ان کے پاس بوم آ گیا ہے. صحیح. دوسرا روسی نمبر 2 جو ہیں پوٹن کے بعد میندلیف, ان کا بیان ہے کہ ایران کو بوم بنانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم ہی 4-5 بوم ایران کو بیچ دیں گے. ٹھیک ہے. تیسرا نارتھ کوریا نے بھی اسی قسم کا بیان دیا ہے, ٹھیک ہے, جو کسی سے ڈرتا نہیں ہے. جی. اب جو چوتھی بات ہے وہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ امریکہ کے حملے سے پہلے امریکہ نے ایران کو وارن کر دیا تھا ایک ہفتہ پہلے کہ ہم حملہ کرنے لگے ہیں. جی ٹھیک ہے. اس کے اوپر مواد نکال دیے گئے. اس میں ایک اور بات بھی ہے, اور یہ جو ایران نے امریکن اڈے پہ حملہ کیا ہے, ٹرمپ نے شکریہ ادا کیا ہے ایران کا کہ جی ہمیں بتا دیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گفت و شنید تو جاری ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا بریگیڈیئر حارث نواز صاحب, SIFC کی کامیابیوں کے 2 سال مکمل ہو گئے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ SIFC نے ہماری معیشت کی بحالی کے لیے کیا کیا کارہائے نمایاں سر انجام دیے؟ جب تک بریگیڈیئر صاحب کا لنک بحال ہوتا ہے, ڈاکٹر صاحب یہ جو SIFC کا کردار رہا ہے پچھلے 2 سال میں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پازیٹیو رہا ہے؟ پاکستانی اکانومی میں اس کا بہت اچھا کردار ہے, اس سے انویسٹمنٹ بڑی ہے, کوئی صورتحال بہتر ہوئی ہے؟ دیکھیں ایسی بورڈ تو بننا چاہیے, شاید CA کارپوریشن ہے جی, یہ بہت ضروری تھی. جی, اس میں ہمارے جو اعلیٰ آفیسرز ہیں آرم فورسز کے, ان کا ہونا بھی ضروری اس لیے تھا کہ وہ گارنٹی کرتے ہیں انویسٹمنٹ کی سیفٹی, جس میں CPEC پہ بھی انہوں نے گارنٹی کیا ہوا ہے. جی بالکل, اور لانگ ٹرم پالیسیز کو گارنٹی کو آگے چلنے کے لیے بہت ضروری تھا. بریگیڈیئر حارث نواز صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بریگیڈیئر صاحب تک مجھے لگتا ہے آواز پہنچ نہیں پا رہی, کوئی لنک کا مسئلہ ہے. ڈاکٹر قیس حسن صاحب, آپ بات کر رہے تھے SIFC کے حوالے سے. جی دیکھیں, ایک 2-3 ہم نے سکسیسفل میٹنگز کی ہیں. ایک تو وہ کی ہے جو سینٹرل ایشین ملکوں میں, جس میں ہم نے بیلاروس کو بیچ میں لایا ہے, اور ایک تو وہ بہت سکسیسفل تھی. اور دوسرا پھر ہم نے یہ ایک منرلز کا کانفرنس کروائی ہے, جس میں امریکنز بھی انٹرسٹڈ ہیں, دوسری کمپنیاں بھی انٹرسٹڈ ہیں, اور تو اس لیے یہ اس کا رول اب بڑھتا جا رہا ہے ان دیٹ کانٹیکسٹ. جی, اور بڑی ضروری ہے کہ ہمارے منرلز میں انویسٹمنٹ آئے. صحیح ہے. اور ہم جب پچھلے سیگمنٹ میں بات کر رہے تھے کہ بیوروکریسی کا رول نیچے آنا چاہیے, تو پھر یہ بائی پاس کرے گا ان سب کرپٹ ایلیمنٹس کو جو انویسٹمنٹ نہیں آنے دے رہا ہے. تو آئی تھنک یہ بہت پازیٹیو بات ہے. باقی رول یہ ہے کہ ایسی انویسٹمنٹ بورڈ جو ہیں وہ کچھ سال لیتے ہیں. صحیح, ٹائم لگتا ہے چیزوں کو لائن اپ کرنے میں. اچھا, یہ گرین پاکستان انیشیٹو جو ہے, یہ سمارٹ زراعت کی طرف ہے, یہ بھی SIFC کی طرف سے ایک انیشیٹو. اب کیا سمجھتے ہیں گرین پاکستان انیشیٹو ہے, وہ پاکستان کی زراعت کو سنبھالنے میں کوئی مدد کر سکے گا؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس گرین انیشیٹو کے لیے جو سفارشات دی گئی تھیں وہ ہمارے چیمبر آف کامرس کی طرف سے گئی تھیں. انہوں نے پہلے پچھلے چیف آرمی سٹاف کو بھی اور ان چیف آرمی سٹاف کو بھی ریکویسٹ کی تھی کہ ہمیں کوالٹی پروڈکٹ نہیں مل رہا. تو پھر اس کے بعد پنجاب گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ, میرا خیال بلوچستان گورنمنٹ میں, شاید پنجاب میں, وہ گورنمنٹ کی زمین جو ادروائز کاشت نہیں ہو رہی تھی آرمی کو دی گئی کہ اس کو گرین انیشیٹو میں لے کے جائے. مگر جب نینے بنانے کی باری آئی تو سندھ نے جو اس کو اپوز کیا ہے, تو وہ پھر ذرا پیچھے چلی گئی سارا انیشیٹو, کیونکہ جب تک پانی ہی نہیں ہوگا تو پھر زراعت وہ زراعت جو ہے اس لیول پہ نہیں ہے. حارث نواز صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟
ब्रिगेडियर साहब का भी लिंक अभी बहाल नहीं हो पा रहा। अच्छा, अभी इकोनॉमिक ग्रोथ की बात हो रही थी डॉक्टर कैस असलम साहब के, पाकिस्तान के अंदर सब कुछ हो रहा है लेकिन इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो रही, इंडस्ट्री नहीं चल पा रही, एक्सपोर्ट नहीं हो पा रही। तो जब इस तरह की ये जो बेसिक एक्टिविटीज़ है इकॉनमी को उठाने के लिए, जब आप इस तरफ कोई इकदामात नहीं उठा रहे तो हम कर्ज पे कर्ज लेके कब तक ये मुल्क चलाते रहेंगे? देखिए बात यह है जी कि ग्रोथ तो हो रही है मगर उस लेवल पे नहीं हो रही जहाँ हमें चाहिए। सही। एक साल पहले ये माइनस थी, सही। इस दफ़ा वो 2.76 पे आई है, ठीक है, पॉजिटिव रहा है। पॉजिटिव रही है। हालांकि ख्याल ये था कि 3.5 पे जाएगी। सही। उसका सबसे पहले लिंक तो इंटरेस्ट रेट से है। जी बिल्कुल, सबसे बड़ी बात। जब 22% इंटरेस्ट रेट था तो ग्रोथ माइनस पे चली गई जी थी। बिल्कुल। पीटीआई की हुकूमत में जब 6% था तो वो ग्रोथ भी 6% पे गई थी। सही। अब नीचे जब इंटरेस्ट रेट आया है तो 11% पे आया है, तो थोड़ी थोड़ी ग्रोथ बेहतर आई है, मगर ये जब तक सिंगल डिजिट पे नहीं आएगा। सही। दूसरा जो बात हम पहले भी कर चुके हैं कि हुकूमत का हाथ निकलना पड़ेगा, हुकूमत का हर कारोबार की इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। सही। उसकी रजिस्ट्रेशन होने की ज़रूरत बेशक होगी, मगर लोगों को जब तक आप एक्सपोर्टेबल नहीं बनाएंगे आपकी ग्रोथ उस लेवल पे नहीं होगी। आप सिर्फ देखिए 3 शोबे हैं ना जहाँ से ग्रोथ आ रही है। एक टेक्सटाइल से जो एक्सपोर्ट करते हैं जी। एक जो है, और कॉटन अब आप इंपोर्ट कर रहे हैं, मशीनें आप इंपोर्ट कर रहे हैं। एक बैंकिंग सेक्टर है जिसको इतना बड़ा इंटरेस्ट रेट रख के ग्रोथ दी हुई है, और तीसरा आईपीपीज है जो लोगों की खाल उतार रहे हैं। डॉक्टर कैस असलम साहब, फिर ये जो बात आप कर रहे हैं कि इकोनॉमिक ग्रोथ कुछ बेहतर तो हुई है पहले से, लेकिन सबसे अहम चीज़ है एक्सपोर्ट इंडस्ट्री। तो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री की बहाली के लिए गवर्नमेंट को क्या इकदामात करने चाहिए? नहीं, पहली बात तो ये है कि जब आप एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के ऊपर जो टैक्स लगाए हुए हैं आपने, एक्सपोर्ट टैक्स, वो उड़ा दें। सही। जब एक जिसको कहते हैं कमाऊ पुत्र है जी, तो उसको थोड़ा सा आप उसके प्रॉफिट्स पे टैक्स लगाएं, उसकी इनकम पे टैक्स लगाएं, मगर एक्सपोर्ट्स पे टैक्स तो उड़ाएं। फिर ये बात हुकूमत को क्यों नहीं समझ पता है? पता है जी, तो फिर ये इसकी तरफ आपकी क्यों नहीं आते? आईटी पिछली जो पीडीएम 1 की हुकूमत है उसमें आईटी सेक्टर ने ये रिक्वेस्ट की कि हमारा टैक्स उड़ा दें। जी बिल्कुल। ब्रिगेडियर साहब आ गए हैं जी लाइन पे। ब्रिगेडियर साहब, आप क्या समझते हैं कि ये माशी इस्तेहकाम की राह पे SIFC को 2 साल मुकम्मल हो गए हैं, तो इन 2 सालों में SIFC के क्या ऐसे कारनामे हैं कि जिसकी वजह से पाकिस्तानी मईशत की बहाली में उसका अहम किरदार रहा है? देखें, इसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लिया है। जी। आप ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव की बात कर लें। जी बिल्कुल। आप माइंड एंड मिनरल्स के लिए मैंने बहुत कॉस्टल भी कट की है, जो यहाँ पर इस्लामाबाद हुई थी, सारा गोल्ड, और उसमें बहुत दुनिया से कंपनी आई थी। दे अंडरस्टूड कि ये पाकिस्तान का कितना बड़ा पोटेंशियल है। जी। और अब बहुत इंटरेस्ट वहाँ शो करें जहाँ का ट्रिलियन डॉलर्स के वहाँ पर डिपॉजिट्स हैं, गोल्ड के भी और दूसरी मादनियात के। सही। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर आपने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पार्क भी बन गए हैं। जी। पाकिस्तान में बहुत ज्यादा इसको इंकरेज किया जा रहा है। जी जी। ये वो चीजें हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, और इससे आई कैन एश्योर यू कि पाकिस्तान 5 साल में, यहाँ तक कहते हैं कि सिर्फ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान 5 साल में $100 बिलियन की रकम एक्सपोर्ट शुरू कर देंगे। लाइक मिलने का टॉप पर, लेकिन सबसे अच्छी बात है कि जो फील्ड मार्शल आसिम ने ये कहा कि जो भी कंपनी बाहर से आएगी वो रॉ मटेरियल नहीं लेके जाएगी, बल्कि वहाँ पर इंडस्ट्री लगाएगी, वहाँ की लेबर एम्प्लॉय करेगी, वहाँ के फिनिश प्रोडक्ट बनाएगी और वो लेके जाएगी। इससे मेरे ख्याल में बहुत बलूचिस्तान में खुशहाली भी आएगी, सही तरक्की भी होगी, और पाकिस्तान इकोनॉमिकली बहुत तरक्की करेगा। ग्रीन पाकिस्तान के लिए सिर्फ हमें रिजर्वायर बनाने की जरूरत है, जो हम बरसात में सारा पानी समुद्र में फेंक देते हैं। सही। अगर इसको हम सब कंजर्व कर लें, इससे भी बहुत फर्क पड़ता है। ठीक कह रहे हैं। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, SIFC की जानब से ये जो जीरो टॉलरेंस पॉलिसी की बात की गई है, क्या इस जीरो टॉलरेंस पॉलिसी की वजह से इन्वेस्टमेंट बेहतर हुई है और इकोनॉमिक ग्रोथ बेहतर हुई है और पाकिस्तानी मईशत जो है वो बेहतरी की तरफ गामजन है? देखें, जीरो टॉलरेंस बिल्कुल हर लिहाज से आप देखें कि ये एक मुल्क की मुआशी तरक्की के लिए बहुत ही जरूरी है। जीरो टॉलरेंस, करप्शन हो जाए, कोई चीज हो जाए, आपके सामने अभी आपने
ایک سال میں آپ حیران ہوں گے 3000 سے 4000 ارب روپیہ سیل ٹیکس، اس کے بعد انکم ٹیکس میں چوری ہوتا ہے. امیجن کریں ہم $1 بلین کے لیے جو کہ تقریباً 300 ارب بھی نہیں بنتا، ہم محنتیں کرتے ہیں ورلڈ بینک کی، آئی ایم ایف کی، اور ہم 13-14 بلین ڈالر جو ہم ایک سال میں اپنے ملک کا چوری کراتے ہیں. اسی طرح پرائیویٹ کی جو ہماری اسٹیٹ کارپوریشن ہے 1000 ارب روپیہ ہم وہاں لگاتے ہیں. اگر یہ ہم پرائیویٹائز کر دیں. تھرڈ از کہ جو ہم سرکولر ڈیٹ میں اتنا زیادہ پیسہ نکال دیتے ہیں. جی بالکل، بہت شکریہ بریگیڈیئر حارث نواز صاحب، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ایس آئی ایف سی نے بڑا ایک اہم کردار ادا کیا ہے پاکستانی معیشت کی بحالی سے. اسی کے ساتھ ناظرین پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. میں ڈاکٹر قیس اسلم صاحب، بریگیڈیئر حارث نواز اور ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے وقت نکالا اور پروگرام میں شامل ہوئے. ناظرین اپنے میزبان سعید الوی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.